like, share, subscribe and press the bell icon for ऊंची आवाज इंडिया। नाजरीन, ऊंची आवाज इंडिया में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपका मेजबान इब्राहिम नफीस। शायर ने कहा था कि कभी चेहरे बदलती है, कभी मोहरें बदलती है, कभी चेहरे बदलती है, कभी मोहरें बदलती है, सियासत भी तवाइफ की तरह कोठे बदलती है, सियासत भी तवाइफ की तरह कोठे बदलती है, और हुकूमत के बदलने पर पटाखे मत जला प्यारे, शराब अक्सर वही रहती है, बस शीशे बदलती है। शायर ने सियासत की एक छोटी तस्वीर को अवाम के सामने लाने की कोशिश की, लेकिन मौजूदा तनाजुर में यह देखा जा रहा है कि दल बदली अपनी जगह, लेकिन सियासत में कोई नॉर्मल शख्स को या अपने पेशवा को, रहनुमाओं को, कायद को खुदा तक का दर्जा दे दे, ये एक यकीनन तशवीशनाक मरहला नजर आता है बहैसियत मुसलमान के। हालिया दिनों में आपने महसूस किया होगा कि हल्के चामराजपेट के रुकन असम्बली मोहतरम बीजेड ज़मीर अहमद और बीदर असम्बली हल्के के रुकन असम्बली मोहतरम रहीम खान ने सिद्धारामैया को खुदा का दर्जा देते हुए, कोई कहता है कि खुदा इनसे दूरी खुदा से दूरी के बराबर है, और फिर कोई कहता है कि मुझे सिद्धारामैया के चेहरे पर खुदा नजर आता है। तो ऐसे कुफरिया और शिरकिया जुमलों पर उलमा की खामोशी और अवाम में जो खामोशी नजर आई, यकीनन तशवीशनाक मरहला नजर आ रहा था। इस सिलसिले में एक आवाज उठी है मोहतरम सैयद अशरफ साहब, जो सियासी सेक्रेटरी रह चुके हैं साबिक वजीर आजम वीपी सिंह के। इस सिलसिले में उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस का इनकाद किया और उन एहसासात का इजहार किया जो यकीनन किसी भी एक मुसलमान बर्दाश्त नहीं कर सकता। चलिए जानते हैं उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान किन ख्यालात का इजहार किया इस खुसूसी रिपोर्ट में। सब हालिया दिनों में यहाँ की एक रुकन असम्बली बीजेड ज़मीर अहमद साहब का एक स्टेटमेंट आया है सिद्धारामैया के हवाले से कि उन्होंने ख़ुद को दूरी अगर इख्तियार कर लेते हैं तो खुदा से दूरी के बराबर करार दिया है। तो इस सिलसिले में आपकी बाकायदा एक मुहिम के तौर पर एक तशहीरी मामला चल रहा है, क्या वजह है इसकी और क्या मामला है सर? जनाब ज़मीर अहमद खान साहब ने ये कहा है कि मैंने कहा है कि नानु सिद्धरामैया निंदा दूरा आदरे आ देवरिंदा दूरा आदंगे, ये उनके अल्फाज थे। तो उन्होंने कहा कि मैं देवरू लफ्ज़ इस्तेमाल किया हूँ, अल्लाह नहीं। तो मैं गूगल पे गया, गूगल सर्च में एक ऐप ऐसा है गूगल लेंस। गूगल लेंस में आप ये लिख दीजिए उनके अल्फाज, नानु सिद्धरामैया दूरा आदरे आ देवरिंदा दूरा आदंगे। आप पूछिए उसमें जवाब, इसका ट्रांसलेशन मांगिए। मैंने 3 ज़ुबानों में ट्रांसलेशन मांगा। ये आप भी कर सकते हैं, कोई भी कर सकता है, ये मेरा बनाया हुआ नहीं है, ये इंटरनेशनल ऐप है। एक था अंग्रेज़ी में, दूसरा था उर्दू में, तीसरा था अरबी में। अंग्रेज़ी में आया देवरू का वर्ड गॉड से, अंग्रेज़ी में गॉड बताया। उर्दू में आया खुदा, और अरबी में आया अल्लाह। अगर आप चाहें तो मेरे पास से देख सकते हैं और मैं बता सकता हूँ। अल्लाह के ताल्लुक़ से जो गुस्ताखी की है ज़मीर अहमद खान साहब भी की है, और उसके साथ साथ रहीम खान साहब और ज़्यादा आगे बढ़ चढ़ कर बोल दिए उस मामले में। तो इसलिए जो है ना, ये मुहिम नहीं है, ये जो है ना, जो चीज़ जो मुझे पसंद है, मुझे क्या दुनिया की किसी भी मुसलमान को ये बात पसंद नहीं आती। कोई भी मुसलमान सुनेगा तो यही कहेगा इसकी मजम्मत ज़रूर करेगा। तो मैं सिर्फ ज़मीर अहमद खान साहब के लिए नहीं कह रहा हूँ, दोनों अहबाब के लिए कह रहा हूँ। मैं दोनों ने गुस्ताखी की। अल्लाह के साथ किसी और कुछ का शुमार करना, अल्लाह के साथ किसी और कुछ शरीक करना, ये मुशरिकों का काम है। सर आप कैसे कह रहे हैं कि वो अल्लाह के साथ शरीक कराएं, जबकि कुछ उलमा की जानिब से वजाहत भी हुई है कि अगर वो सियासी एतबार से ये कह रहे हैं जुमला तो ये ठीक है, मजहबी एतबार से हम इसकी मजम्मत करते हैं। सियासी एतबार से अगर उन्होंने कहा है जुमला तो ठीक है सर, तो उलमा इकराम की जानिब से बयान भी आया है। नहीं, उलमा इकराम की भी जानिब से जो बयान आया, मैं उस पर कोई भी टिप्पणी या अपनी तरफ से कोई भी ये नहीं करूँगा,
کیونکہ اور علماء کرام ہیں، ان کے سامنے رکھیں گے اس بات کو، اگر وہ صحیح سمجھتے ہیں تو پھر اس پہ بات آگے ہوگی، ابھی نہیں۔ لیکن آپ جو ہے لگاتار اس پر مہم چلا رہے ہیں کہ چاہتے کیا ہیں آپ کہ ضمیر احمد خان معافی مانگے؟ نہیں، ضمیر احمد خان صاحب کی اکیلے کی بات کیوں کر رہے ہیں؟ رحیم خان بھی ہیں اس میں۔ تو دونوں ارکان اسمبلی نہیں، میں تو معافی میں معافی کبھی نہ مانگا اور نہ مانگوں گا اور نہ کبھی مانگوں گا اس چیز کو۔ یہ تو علماء کرام کا معاملہ ہے، وہ طے کرے کہ کیا کرنا ہے۔ تو آپ کیا چاہتے ہیں؟ کون؟ آپ کیا چاہتے ہیں؟ میں لوگوں کی اس تک ذہنوں تک اس کو پہنچایا ہوں، لوگوں تک میں پہنچانے کا میرا کام کر رہا ہوں، اس کے بعد لوگ اس کا فیصلہ کریں، علماء اس کا فیصلہ کریں۔ میں کون ہو سکتا ہوں فیصلہ کرنے والے؟ مذہبی اعتبار سے تو میں زیرو ہوں، علماء کا کام ہے، علماء کو کیا کرنا ہے وہ جواب دے علماء۔ سر اس کے علاوہ 2 سال پہلے ایک گستاخی رسول کے سلسلے میں ایک بہت بڑا ہنگامہ ہوا تھا شہر کے ڈی جے ہلڈی کے جے ہلڈی علاقے میں، تو اس حوالے سے بھی ایک نیا بیان سامنے آیا ہے۔ انہوں نے وہاں کے رکن اسمبلی جس نے اس معاملے میں پشت پناہی کی ہے اس مجرم کی، تو اس حوالے سے کل انہوں نے کہا تھا کہ یہ میرا اپنا چھوٹا بھائی ہے، اور ایسے ہنگامے بہت چھوٹے ہنگامے ہیں، ایک چھوٹا حادثہ ہے، اس طرح قرار دیا ہے اس معاملے کو بھی۔ تو اس سلسلے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے، ضمیر احمد صاحب کا کہنا کہ یہ بہت چھوٹا حادثہ تھا، انہوں نے اسے حادثہ کہا، یہ چھوٹا۔ آپ ضمیر احمد خان صاحب کیا چاہتے ہیں؟ 100-200 مسلمان بچے مر جائیں اور جب کہیں گے اب یہ بڑا حادثہ ہوا تھا؟ کتنے بچے بے گھر ہو گئے، آج کتنے لوگ جیلوں میں چلے گئے۔ آپ کیا کر رہے تھے اس ٹائم پہ؟ تو آپ تو جو ہے نا وہ وہاں کے اسمبلی کے ممبر کے ساتھ کھڑے ہو کر فوٹو چھپوا کر، اور ہر جگہ وہ اس میں جو علاقے میں سب جو ہے نا آپ اپنے پوسٹر لگوا رہے تھے۔ آپ کر کیا رہے تھے اس ٹائم پہ؟ آپ اسے چھوٹا حادثہ مانتے ہیں؟ آج بھی ہمارے بچے جیل میں ہیں۔ آپ نے کہا کہ میرے 5 بھائی ہیں، یہ چھٹا بھائی ہے، یا آپ خود کہہ رہے ہیں گستاخ رسول کا خاندان بھی آپ ہی کے پاس ہے اور گستاخ الہی بھی آپ ہی ہیں۔ یہ دونوں ایک ہی خاندان میں ہو گئے۔ اب یہ میرا کہنا نہیں ہے، ہم ضمیر احمد صاحب کا کہنا ہے۔ خان صاحب نے کہا ہے کہ وہ میرا چھوٹا بھائی ہے، ہم 5 بھائی ہیں، یہ چھٹا بھائی ہے میرا۔ گستاخ رسول کا خاندان بھی آپ کے خاندان سے مل گیا نا، اس کا مطلب ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے ایک 3rd کلاس کیٹیگری کی جو زبان استعمال کی ہے، لفظ بھاڑخو کہا ہے جس میں کئی ایسے لوگ شامل ہیں جن کی وجہ سے کئی نوجوانوں کی رہائی ہوئی، اس میں علماء کرام بھی ہیں اور دیگر احباب بھی ہیں، دیگر سماجی کارکنان بھی ہیں، ایڈوکیٹس ہیں۔ کنہوں نے بھاڑخو کہا ہے؟ ضمیر احمد صاحب جی کہتے ہوئے انہوں نے کہا ہے کہ تمہیں کیا کرتے تھے بھاڑخواں، آپ نے کیوں رہا نہیں کیا؟ اس طرح کے سوالات اٹھائے ہیں، اس پر کیا کہنا چاہیں؟ اچھا دیکھیے، وہ اپنی اپنی زبان ہوتی ہے، نہیں سیاسی حوالے سے ایسی زبان جس کے پاس جس کی معیار جو اپنے معیار پہ بات کرتا ہے، جس کا معیار وہ ہے اسی اس پہ بات کرے گا۔ میں اس پہ کیا کہوں گا؟ میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ اگر تھوڑا بہت علم ہوتا تو زبان بدل جاتی تھی، تو اس پر الفاظ بدل جاتے تھے، لیکن علم کی کمی ہے، اتنا ہی میں کہہ سکتا ہوں۔ اور کیا کہوں گا؟ اگلا اقدام کیا ہوگا سر؟ ابھی تو انشاءاللہ دیکھیں گے۔ اس سلسلے میں دیگر تنظیموں سے، الفائی اداروں سے نہیں، ان لوگوں کو آگے آنا چاہیے، ان لوگوں کو آگے آنا چاہیے۔ اب وہ لوگ آ نہیں رہے ہیں تو کس کا ڈر ہے مجھے نہیں معلوم ہے۔ تو ملت کی خاموشی پر کیا کہنا چاہیں گے؟ ملت کی خاموشی پہ یہی کہنا چاہیے کہ بھائی دوبارہ ان سے التماس کرنا چاہیے، دوبارہ میں ان سے مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں کہ اس تعلق سے آگے بڑھ کر آئیں، قوم کو اور گمراہ ہونے سے بچائیں۔ کیا آپ نے یہ بھی کوشش کی کہ کرناٹک کے علماء کرام سے ملاقات کریں، اس معاملے میں بات کریں؟ جی، میں ملاقات کیا تھا، امیر شریعت کے پاس میں گیا تھا خود، جی اسی معاملے میں گیا تھا۔ بہت دیر تک ہم دونوں کی بات ہوئی اور امیر شریعت نے مجھے کہا کہ نہیں، یہ معاملہ جو ہے نا بہت ہی گمبھیر معاملہ ہے۔ ایک دن کی بات ہے، کچھ دنوں پہلے جو ہے نا ضمیر احمد خان صاحب میرے پاس آئے ہوئے تھے، امیر شریعت کے پاس، اور کسی مولانا کے ساتھ آئے تھے۔ اب میں ان مولانا کا نام لینا نہیں چاہتا کیونکہ اس ٹائم پہ ان کی بات میرے ساتھ نہیں ہوئی تھی، تو کسی اور مولانا کے ساتھ ہی امیر شریعت کے پاس آئے تھے، اور امیر شریعت نے ان سے اشارتاً، ان کے یہی الفاظ تھے، میں نے اشارتاً ضمیر احمد خان صاحب کو ان کے بیان کے تعلق سے یاد دلایا۔ یہ امیر شریعت کے
लफ्ज़ थे, ये मेरे लफ्ज़ नहीं उनके थे। तो मैंने सवाल किया तो फिर उन्होंने क्या जवाब दिया मौलाना, तो उन्होंने कहा खामोश रहे, उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। मैंने उनसे फिर सवाल किया खामोशी का मतलब क्या है, मैं जो कर रहा हूँ सही कर रहा हूँ, यही हुआ ना। खामोशी का मतलब क्या है, मैंने उनसे सवाल किया तो खामोशी का मैंने कहा उनको जवाबन, मैंने ही कहा कि खामोशी का मतलब ये हुआ कि मैं जो कर रहा हूँ सही कर रहा हूँ। तो मैंने उनसे दोबारा गुजारिश की कि मौलाना इस पे कोई कार्रवाई करें, क्योंकि आप अमीर शरीयत हैं और शरीयत के तहफ़्फ़ुज़ की जिम्मेदारी आप पर है, ये मैंने उनसे कहा जी। कार्रवाई के बारे में क्या बोले? और उन्होंने भी कोई जवाब नहीं दिया। जो मुझे कहना था मैं कह दिया, अब उनकी मर्ज़ी, अब देखें कब वो फैसला लेंगे। सर अब कार्रवाई की बात करें, किस तरह की कार्रवाई होनी चाहिए? किस तरह की ये देखिए, कार्रवाई की बात मैं कर रहा हूँ तो कार्रवाई किस तरह की होनी चाहिए मैं ये नहीं कह रहा हूँ। कार्रवाई जो है ना, कुरान शरीफ और हदीस की रोशनी में जो कार्रवाई करना है वो करिएगा, मेरे कहने पे कोई कार्रवाई नहीं होती। कुरान और हदीस की रोशनी में जो कार्रवाई करना है वो करिए आप। उलमा करना है, उलमा को करना है, उलमा का काम है, ये मेरा काम नहीं है। मेरा काम आप तक पहुंचाना है, आगे का काम आपका है। वही तो कह रहा हूँ, कार्रवाई आगे की कार्रवाई, आगे के काम की बात हो रही है वहाँ, वो आपको आगे करना, आपको उलमा करेंगे, मैं क्यों करूँगा, मुझे क्या मालूम है। नाजरीन, हमारी ये रिपोर्ट आपको कैसी लगी हमें ज़रूर इत्तला करें, और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और नीचे घंटी के बटन को दबाएं ताकि हर नोटिफिकेशन आप तक बराबर पहुंचे। शुक्रिया।